दोस्तों यहाँ पर मेरे पास एक कमेंट पड़ा हुआ है। मेरी एक बहन है इंडिया से, इंडिया का शहर है, पता नहीं गुड़गांव कहते हैं उसे या क्या, इस तरह का इलाका लिखा हुआ है। गुड़गांव ही है, इस तरह का कोई नाम है। इंडिया का कोई इलाका है जिसका नाम गुड़गांव हो, है जी, पता नहीं गांव है या शहर है। कहती हैं कि मैं पूरी पूरी रात गम में डूबी रहती, परेशान रहती, दुख से निढाल रहती, और इतना कर्जा था कि मेरे हस्बैंड बहुत बड़ा कारोबार करते थे, लेकिन फिर एक वक्त आया कि उन पर 1.5 करोड़ या 1 करोड़ 70-80 लाख कर्जा हो गया, और हम गुड़गांव को छोड़ के एक छोटा सा कोई एरिया था वहां छुपे रहे, फिर वहां छुपे रहे हैं जी। पूरी रात में जागती है वो। ये रात जागने से मुझे वो शेर याद आता है, हालांकि ये जुड़ता नहीं है, लेकिन बस मेरा दिल करता है मैं पढ़ दूं। हुण सारी दुनिया सो गई है, हर शाम उठे आ जा चुप करके, कुछ अपनी सुना जा महबूबा, कुछ साड़ी भी सुन जा चुप करके। तो बहरहाल ये तो शबे मेराज के है जी वाक़े का शेर है। किसी शायर ने अपने दिल की भड़ास निकाली है, अपने आका की शान में बयान किया है। लेकिन जब रातों को नींद ना आए कर्ज की वजह से, नाकामी, जिंदगी में कोई ऐसी बीमारी लग जाए या कारोबार में नाकामी हो जाए, परेशानी हो जाए, तो कहती है मुझे नींद ना आती है, और है भी है। लेकिन फिर एक दिन आया कि 2 करोड़ 25 लाख रुपया का जो कर्जा था, यानी वो कर्जा बढ़ता गया ना, वहां पर वो सूद भी लेते हैं ना, हालांकि सूद तो हराम है, लेकिन जब बंदा इस भंवर में फंसता है ना तो फिर फंसता ही जाता है, निकल नहीं सकता। तो बहरहाल उसने अल्लाह से माफी मांगी, इस्तगफार किए, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह कहती रहती, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ले ज़ंबिन व अतूबु इलैहि पढ़ती रहती है। तो फिर एक बुजुर्ग ने उन्हें अमल बताया, उन्हें बताया कि एक अमल कर, है जी, मैं आपको बताने लगा हूं, ये मेरे पास सारे हिंट लिखे होते हैं। यानी कि अल्लाह पाक का जो नाम है ना, या बासे, तो कहती है कि हम तंगदस्त थे, कर्जे में थे, तो या बासे तो का क्या मतलब है? या बासे तो वुसअत देने वाला है, और या फत्ता हो मुश्किलों का हल करने वाला, तुमको फतह देने वाला और अपनी रहमतों के दरवाजे खोलने वाला। दोस्तों इस एक, यानी ये एक क्या नाम है, या बासे तो और या फतह हो, सिर्फ इन दोनों के मतलब मुतालिब समझें। इसके बाद मैं आपको वजीफा बताता हूँ। वीडियो जो पूरी देखेगा ना उसको मैं इजाजत देता हूँ अमल की, स्किप की तो फिर खत्म। दोस्तों ये जो लफ्ज है ना, या फतह, अगर कोई बंदा इसको फजर की नमाज के बाद अपने दोनों हाथ इस तरह जो है आप ऊपर करके, है जी, आप इसको पढ़ते हो, कितनी बार पढ़ना है? 70 बार सिर्फ। या फतह हो, या फतह हो, या फतह हो, 70 बार पढ़ता है। तो बुजुर्ग फरमाते हैं कि रास्ते की हर मुश्किल जाती नहीं है, जब तक माफी ना मांग ले नहीं जाती। कहती है मुझे माफ कर दो, बंदा कहता है जा, कहती है माफ कर दो, बंदा कहता है नहीं मैं माफ किया, जा निकल, वो रोती पीटती चली जाती है। जो बंदा फजर की नमाज के बाद 70 बार, ये वजीफा याद रखिए, या बासे तो या फतह का है, लेकिन मैं अभी एक बता रहा हूं, आप वीडियो छोड़ के चले ना जाइएगा, कि या फतह हो जो 70 बार अपने दोनों हाथ कंधों से ऊपर उठाकर इस तरह, यानी कि इस तरह पढ़ लेता है फजर की नमाज के बाद 70 बार, और दुआ करता है, मुश्किलें नहीं रहती, मुश्किलें माफी मांग के जाती हैं। और इसके बाद है या बासे तो, यानी जो कि वुसअत देता है। अगर कोई बंदा इस इसम को फजर में अपने दोनों हाथ फैलाकर इसी तरह अपने हाथ ऊपर करके, है जी, विर्द करेगा और अपने मुंह पर फेर लेगा, यानी मिसाल के तौर पर या बासे तो, या बासे तो, या बासित, या बासित, इस तरह पड़ेगा और फिर करके इस तरह चेहरे पर फेर लेगा। दुनिया की कोई जरूरत है, कोई, चाहे वो गलत है चाहे वो सही है,
اگر غلط ضرورت کے لیے کرو گے نا پھر میری بات یاد رکھنا، پھر تمہیں وہ پکڑ آئے گی کہ پھر روتے پھرو گے. یاد رکھنا، یہ میں پہلے بتا دیتا ہوں آپ کو. لیکن تمہاری ضرورتیں اللہ پوری کرے گا. شرط کیا ہے؟ فجر کی نماز کے بعد. اس طرح تو چلتے پھرتے پڑھو، تمہاری اللہ ضرورتیں پوری کرے گا. لیکن کوئی دیکھیں دوائی کا ٹائم ہوتا ہے، ڈاکٹر کہتا ہے صبح ناشتے سے پہلے کھانی ہے، کبھی کہتا ہے ناشتے سے پہلے خالی پیٹ کھانی ہے، نیار منہ کھانی ہے، کبھی کہتا ہے کہ دیہڑی جو روٹی کھاؤ گے اس لیے کھایا جے، کیا لنچ کے بعد کھانا، کبھی کہتا ہے لنچ کے بعد نہ کھانا، ڈنر کے بعد کھانا. یہ کیا حکمتیں ہیں؟ یہ کیا حکمت ہے؟ یہی وظائف بھی اسی طرح ہوتے ہیں. تو عمل آپ کو بتاتا ہوں. انڈیا کی بہن کہتی ہے گڑگاؤں کی کہ مجھے اتنا اللہ نے نوازا کہ 2,25,00,000 روپے مل گیا، اور 1,80,90,00,000 روپے جو قرضہ تھا وہ بھی اتارا، اور علیحدہ اپنا گھر بھی تعمیر ہو گیا. وہ گھر بھی بک گیا تھا، ان کا مقروض ہو گئے تھے. بڑا بزنس مین تھا ان کا جو پتی ہے. یہ پتی میں پتہ کیوں کہہ رہا ہوں، انہوں نے لکھا ہوا تھا نا میرے پتی کے حالات نہیں صحیح ہے. حالانکہ جو مسلمان ہیں وہ شوہر ہی لکھتے ہیں، لیکن دیکھیں جہاں پر بندہ وہ کہتا ہے جیسا دیس ویسا بیس، تو آواز لینگویج جو ہے وہ بھی اسی طرح کی ہو جاتی ہے. بہرحال عمل بتاتا ہوں، گزارش ہے اس کو ایک لائک کریں، آپ کو عمل کی اجازت ہے. چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو پر وقت آپ کو ملتی رہے. اور کمنٹ ضرور کیا کریں. جب تک آپ کمنٹ نہیں کرتے اجازت نہیں ہوتی، کیونکہ کمنٹ کرنے سے کیا ملتا ہے؟ آپ کو دعائیں ملیں گی. جب آپ دعا کا کہو گے تو پھر مجھے ثواب ملے گا. اس لیے آپ کو اجازت ہے ایک کمنٹ کر لیا کریں. دوستو اللہ کے نام ہیں یا باسط یا فتاح. تمہیں اللہ وسعت بھی دے گا، فراوانیاں بھی دے گا، فتح بھی دے گا، کامیابیاں دے گا، کمرانیاں دے گا. تمہیں ایسی ایسی جگہ سے فتح دے گا. اوے یار تمہارے فوجی تمہارے دشمن بن جائیں گے. مثال ہے نا، ایک دشمن ہوتا ہے، یار اس سے کیسے بچیں؟ وہ خود ہی تمہارے ساتھ آ جائے، کہے میں تمہارے دشمنوں سے لڑنے کے لیے تمہارا آگے کھڑا ہوں. ایسے اللہ آپ کو فتح دیتا ہے جی. اسی وقت 75% تو فتح اسی وقت ہو جاتی ہے جب تمہارے دشمنوں میں سے کوئی بندہ آ جائے، کہے میں تمہارا فوجی ہوں، تمہارا دشمن جو ہے اس سے لڑنے میں تمہاری مدد کروں گا. اور لڑنے والا کون ہے؟ وہ بھی دشمن تھا. ایسا سجن ہوا. یعنی یہ اللہ تعالیٰ یا باسط ہو یا فتح ہو، یعنی پڑھنا اس طرح یا فتح ہو یا باسط ہو. کیا؟ یا فتح ہو یا باسط ہو. پہلے یا فتح پڑھنا ہے، یا فتح ہو یا باسط ہو. تو یہ عمل آپ کو چاہیے کہ فجر کے بعد اس طرح اور ساری دنیا سو گئی، لوگ سو رہے ہوتے ہیں زیادہ تر اس وقت. تو بہرحال آپ نے اس طرح ہاتھ اوپر بلند کر کے نا یا 70 بار، یہ 70 بار بول یعنی 140 مرتبہ ہاتھ بلند کر کے یا فتح ہو یا باسط ہو، یا فتح ہو یا باسط ہو، یا فتح ہو یا باسط ہو، یا فتح ہو یا باسط ہو پڑھتے جاؤ ہے. اور زندگی میں اللہ تعالیٰ جو آپ کو اس کے بدلے میں نعمتیں عطا کرے گا، جو آپ کو فراوانیاں عطا کرے گا، اس کے پھر نظارے کرتے جاؤ. انشاءاللہ تمہارا کاروبار کا میں ٹھیک ہوگا، نوکری نہیں مل رہی ملے گی، انٹرویو میں کامیابی نہیں ہو رہی ہوگی. کوئی الغرض کوئی زندگی کی ناکامی ہے. فجر کے نماز کے بعد سر اس طرح اپنے سر تک اپنے ہاتھ لے جا کر پڑھو. کیا پڑھو؟ یا فتح ہو یا باسط ہو، یا فتح ہو یا باسط ہو، یا فتح ہو یا باسط ہو. کتنی بار؟ 140 بار. رب کائنات تمہیں وہاں سے نوازے گا جہاں تم نے کبھی سوچا نہیں ہو. ہے جی. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں، انشاءاللہ اس امید کے ساتھ کہ آپ اس وظیفے سے بھرپور فائدہ اٹھاؤ گے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.